फिर मुसलमानों को प्रोवोक करेंगे, झड़पें होंगी, उसमें इनको मारा जाएगा। एक जानब अग्निवीर भर्ती करना शुरू कर देंगे आर्मी में कि 6-6 महीने की ट्रेनिंग के बाद इनको वापस आप या आर्मी में रखें या उनको वापस भेज दें। सो वी आर हेडिंग इनटू द परफेक्ट स्टॉर्म एज दे सेड। किसी भी लम्हे इंडियंस बॉर्डर ब्रीच करेंगे पाकिस्तान में दाखिल होने के लिए। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया का एक और लेटेस्ट वीडियो जो ऑडियो में है। कहीं न कहीं आज पाकिस्तान में गजवाए हिंद की चाहत रखने वाला लाल टोपी आज बौखलाया हुआ पता नहीं कौन सी मीटिंगें कर रहा है और अपनी शक्ल न दिखा के ऑडियो विजुअल दे रहा है। तो कहीं ना कहीं इनकी मंशा देखिए कैसे ये अब पूरे पाकिस्तान को भारत से डरा रहे हैं और सीधा बोल रहे हैं कि भारत ने जो अब अग्निवीर की जो योजना लॉन्च की है उससे कहीं ना कहीं भारत नरेंद्र मोदी की चाहत ये है कि आने वाले समय में हर गली में, भारत की हर गली हर गांव में एक फौजी खड़ा कर देगा जो सेना से आया हुआ होगा, जो अग्निवीर की योजना है उससे आया हुआ होगा। वो पूरा एकदम सशक्त और पूरे सशक्त समाज का निर्माण करेगा। और कैसे हम पाकिस्तानियों पे अगर हमला करना भी चाहे तो हर गली से भारत की एक फौजी निकल के आ जाएगा और हमें तबाह और नेस्तो नाबूद कर देगा। तो कहीं ना कहीं ये अपनी तैयारियां कर रहे हैं और कैसे ये बौखलाहट भरी बातें कर रहे हैं और साथ में कह रहे हैं इनको अभी आने वाले समय में योगी आदित्यनाथ से भी डर लगने लग गया। इस ऑडियो में आप सुनोगे कैसे ये बारी बारी में बोल रहा है कि मोदी तो फिर भी ठीक है, योगी आदित्यनाथ तो पाकिस्तान में आग लगा देगा खुद आके अगर कुछ हमने ढंग से इनके साथ व्यवहार नहीं किया। तो कहीं ना कहीं आज पूरे पाकिस्तान में गजवाए हिंद की सोच रखने वाले जितने भी बंदे हैं उनमें योगी आदित्यनाथ का आज ही कहर और डर बरपा गया है। तो दोस्तों देखिए ये ऑडियो और सुनिए लाल टोपी के मजे लेते हुए गजवाए हिंद की चाहत रखने वाले लाल टोपी का, और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों बनाते वक्त देखा था, उस वक्त भी बात यही थी कि पाकिस्तान ये शहादत है। और पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। कोई डिसाइसिव मोमेंट ऑफ हिस्ट्री होते जो तारीख बदल के रखते थे और उस वक्त गलती की गुंजाइश नहीं होती। इकबाल ने कहा लम्हों की सजा होती है और सदियों में कौमें सजा काटती हैं। तो इसी तरह ये इस वक्त हम जिस फेज में दाखिल हैं, पाकिस्तान के अंदर जो अंदरूनी फसाद है, सियासी इंतशार है, कौम तफरक़े में तकसीम है, लसानियत, कौमियत, फ़िरक़ावारियत, माशी तबाही, दहशतगर्दी, हम इससे ज़्यादा तकसीम कभी नहीं थे। और ये वो मौका होता है कि जब दुश्मन मौके से फ़ायदा उठाते हुए आपकी सरहदों को ब्रीच करता है। मगर जैसे कहा नवीद ने कि उससे पहले का थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताते हैं कि इस वक्त इंडिया में 4-5 एक्सेस के ऊपर हिंदुत्व आइडियोलॉजी या ज़ायनिस्ट या आरएसएस वाले जो है 4-5 एक्सेस पर काम कर रहे हैं। उनका एक मेजर एक्सेस है कि हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों का जेनोसाइड किया जाए। उसके लिए वो हर किस्म का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी करेंगे, उसके लिए वो आरएसएस के गुंडों को तैयार भी कर रहे हैं। उसी के लिए अग्निवीर की स्कीम लॉन्च की गई है कि लाखों की तादाद में इन दहशतगर्दों को आर्मी में ट्रेन करके एक तरफ इनकी जो आर्मी है उसको टोटल सैफ्रनाइज कर दिया जाए, आरएसएस के दहशतगर्दों से भर दिया जाए और फिर ये लाखों की तादाद में इनको तरबियत देके मुसल्लह हथियारों के साथ दोबारा शहरों में धकेल दिया जाए जहां पे ये मुसलमानों के कत्लेआम में काम आएंगे। दूसरा एक्सेस है इनका कश्मीर का, जिस पर ये बुरी तरह पिछले 2-2.5 साल से उसकी डेमोग्राफी चेंज कर रहे हैं। सख्त क्रैकडाउन है, साल का उन्होंने कर्फ्यू लगाया था, आपको याद होगा। और वही परसिक्यूशन और जुल्म और ज्यादती और दहशतगर्दी कश्मीर के मुसलमानों के साथ उसको एक दफा डिसाइसिवली क्रश कर दे। अब वो G20 की कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, G7 की कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं वहां पे दुनिया को बताने के लिए कि तमाम आलमी ताकतें कश्मीर में आके भारत की हेजेमनी को, उसकी एनेक्सेशन को कबूल कर लेंगे। इससे पहले कभी पिछले 75 साल में भारत ने कभी एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी के अंदर इतनी बड़ी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस अरेंज नहीं की है। सो दैट इज वन एक्सेस जिस पर वो काम कर रहे हैं। तीसरा एक्सेस उनका ये है खुद भारत के अंदर, वो ये कि पूरी तरीके से तमाम अहम रियासतों में आरएसएस की और बीजेपी की हुकूमत कायम की जाए। खासतौर पर वो रियासतें जो पाकिस्तान की सरहद के साथ साथ हैं, यानी राजस्थान है और उसके नीचे ये जिसमें मुंबई आता है, ये आपका
کیا نام ہے جی مہاراشٹر، اور اوپر جو ہے پنجاب کی ریاست. اور ان کا مقصد یہ ہے، یہ جو اس وقت خاص طور پہ یہ جو راجستھان میں انہوں نے ایک ٹیلر معمولی تھا ہندو تھرڈ کلاس، اس کو مار کے مسلمانوں کو کیا فائدہ ملنا تھا. پورا ہندوستانی گستاخی بدتمیزی کر رہا ہے اس وقت. لیکن انہوں نے را کا یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، 2 لڑکے اپنے استعمال کیے، اسے قتل کروایا، کو پروجیکٹ کیا کہ پورے ہندوستان میں آئیسس کے اور القاعدہ کے دہشت گرد آ گئے جن کا تعلق پاکستان سے اور پاکستان کے مدرسوں سے ان کا تعلق ہے، لہٰذا اس کی بنیاد پر ایک مسلمانوں کا قتل عام کیا جائے. دوسرا یہ کہ راجستھان میں جو اینٹی بی جے پی گورنمنٹ ہے، ایمرجنسی لگا کر اس گورنمنٹ کو گرا کر وہاں پر بی جے پی کی حکومت قائم کر دی جائے. آلریڈی یہ بال ٹھاکرے کے بیٹے کے خلاف اس کو سی ایم سے ہٹا چکے ہیں نیچے، اور وہاں پر بی جے پی والے اپنی حکومت بنانا چاہ رہے ہیں، راجستھان میں بھی، اس کے بعد پنجاب میں بھی. تو ایک پاور گریب بھی ہے جو ہم نے بتایا تھا آپ کو کہ مسلمانوں کے خلاف تو یہ سارے متحد ہیں، آر ایس ایس والے اور بال ٹھاکرے والے آپس میں ظاہراً سیاسی مخالفت ہے، لیکن مسلمانوں کے قتل عام میں، مسلمانوں کو ہندوستان سے صاف کرنے میں یہ سب برابر ہے. یہ ان کی سیاسی پولیٹیکل ٹرف چل رہی ہے. تو وہ ایک ایکسس. اور چوتھا ایکسس یہ ہے کہ انہوں نے پچھلے 2-2.5 سال سے، جب سے ہم نے کشمیر پر ان کا قبضہ خاموشی اور بزدلی اور بغیرتی کے ساتھ قبول کر لیا، کوئی مزاحمت نہیں کی، کوئی ہم نے ان کو ملٹری تھریٹ نہیں کیا، ہم نے ان کو بلیڈ نہیں کیا، ہم نے ان کا خون نہیں نکالا. تو اب اس کے بعد سے ان کو کانفیڈنس ہو چلا تھا کہ پاکستان میں جو سیٹ اپ ہے، پولیٹیکل اینڈ ملٹری بوتھ، یہ جنگ نہیں چاہتا، یہ جنگ نہیں کرے گا. شاہ محمود قریشی کا بہت ہی تکلیف دہ بیان تھا اسی وقت جب انڈیا نے قبضہ کیا کشمیر پہ اور آرٹیکل 370 کو کینسل کیا، تمام انٹرنیشنل بائیلیٹرل یو این ٹریٹیز کو وائلیٹ کیا. تو ان کا پہلا سب اسٹیٹمنٹ یہ تھا کہ وار از ناٹ این آپشن، حالانکہ دیٹ واز دا ٹائم وین وار واز دی آپشن. دیٹ واز دا ٹائم آپ کم از کم کشمیر میں ایک لمیٹڈ جنگ کر سکتے تھے. انڈیا کو کم از کم اتنا تھریٹ کرتے، اتنے دانت توڑتے، کوئی ناک توڑتے کہ وہ 10 قدم پیچھے تو ہٹتا. وہ آپ نے نہیں کیا. تو 2024 میں ان کے الیکشنز بھی آ گئے، اور ان الیکشنز میں نریندر مودی کی جگہ پہ یہ یوگی امرناتھ کو لانا چاہتے ہیں. یوگی ایک بلڈ ہاؤنڈ ہے، ایک خون آشام درندہ ہے. آپ نے مودی کو دیکھا جس کو بچر آف گجرات کہتے ہیں، اور یوگی اس سے 1000 گنا زیادہ دہشت گرد ہے، اور براہ راست اسرائیلی انٹیلیجنس آف موساد، اسرائیلی سروسز یوگی کے ساتھ مل کر مسلمانوں کو اسی انداز سے قتل عام اور تباہی اور ختم کرنے. اور آپ نے دیکھا کہ گھر گرانے والا جو اسرائیلی سٹائل ہے وہ اب یوگی کر رہا ہے اس کے مہاراشٹر کے اتر پردیش کے اندر. یہ جہاں جہاں ذرا سا مسلمان پتھر مارتے ہیں جا کے بلڈوزر سے گھر گرا دیتے ہیں اس کو. یہ اسرائیلی ٹیکٹکس ہیں، اور اسرائیلی ایڈوائزرز آن گراؤنڈ موجود ہیں ان کے پاس کشمیر میں بھی، اور خاص طور پہ جہاں پہ بی جے پی کی حکومتیں. تو ایک بہت میسو لیول کے اوپر مسلمانوں کے جینوسائیڈ کے ساتھ پاکستان پر حملے کے لیے یہ بارڈر پر ڈپلوائے ہو چکے ہیں. ان کے فارورڈ بیسز پہ ایمونیشن ڈمپنگ ہو چکی ہے، ٹروپس موجود ہیں ان کی لداخ میں. یہ کہ چائنا کا بہانہ کر رہے ہیں، لیکن ساری ان کی ماؤنٹین ڈویژنز جو اوفینسو آپریشن اور ایئر بورن آپریشنز کے لیے وہاں بیٹھی ہوئی ہیں، وہ سب سکردو اور گلگت بلتستان کے لیے. ظاہر ہے کوئی بھی نہیں مان سکتا یہ کہ انڈیا نے وہاں جو اوفینسو کورز رکھی ہوئی ہیں، جو اوفینسو ماؤنٹین ڈویژن رکھے ہوئے ہیں، جو پیرا بریگیڈ رکھے ہوئے ہیں، کیا وہ چائنا کے خلاف ہے؟ وہاں چائنا کا تو کوئی شہر ہی نہیں ہے. وہاں پہ تو کوئی چائنا کا کوئی، صرف وہاں پہ آرمی ہے ان کی اور ڈیزرٹ اینڈ ماؤنٹینز ہیں. جو علاقے کیپچر کرنے والے ہیں وہ تو پاکستان میں، وہ تو گلگت بلتستان ہے، سکردو ہے، شارع ریشم ہے. اور جس طرح یہ کھل کر بات کر رہے ہیں، جو ان کی ملٹری پریپریشنز ہیں، جو سائن بتا رہے ہیں، تمام اس آثار آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ اب کسی بھی لمحے، اٹ کین بی ٹمورو، اٹ کین بی نیکسٹ ویک، اٹ کین بی نیکسٹ منتھ، اٹ کین بی آفٹر مانسون، اٹ کین بی ان ونٹرز. یعنی جب قوموں کی اس قسم کی ملٹری پریپریشنز کی بات ہوتی ہے تو ہفتے کاؤنٹ نہیں کرتے. آپ یہ ایگزیکٹ پریڈکشن نہیں دے سکتے کہ اگلے ہفتے ہوگا یا 15 دن بعد ہوگا، 1 مہینے بعد ہوگا. جنگی تیاریوں میں وقت لگتا ہے. انڈیا نے جب مشرقی پاکستان پر حملہ کیا تھا تو مارچ سے انہوں نے جنگی تیاریاں شروع کی تھیں، اور نومبر میں جا کے وہ تیار ہوئے. اور نومبر میں انہوں نے چاروں طرف سے، لٹرلی 3 طرف زمین تھی، 1 طرف سمندر تھا، چاروں طرف سے انہوں نے مشرقی پاکستان پر حملہ کیا. تو they took 10 months at that time. اس وقت آلریڈی پوری پاپولیشن آرمی کے خلاف ہو چکی تھی یا خوفزدہ تھی. جو پاکستان سے پیار بھی کرتے تھے وہ خوفزدہ تھے کیونکہ مکتیبانی مارتی تھی.
30-35 हज़ार की पाकिस्तानी फौज नरगे में आई हुई घेरे में, इंडियंस ने तसल्ली से टाइम लिया और फिर बॉर्डर्स ब्रीच किए। अब 2.5 साल हो गए तकरीबन जब से कश्मीर इन्होंने एनेक्स किया है, बालाकोट के वाक़े के बाद से। बालाकोट पहले फिर कश्मीर, उसके बाद से इनकी जो जंगी तैयारियां, जिसमें इन्होंने राफेल भी लिए हैं, S-400 भी लिए हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर से लेके जो अमाउंट ऑफ इक्विपमेंट, जो ड्रोन, जो इन्होंने लॉटरिंग एमुनेशन, जो सैटेलाइट्स इन्होंने एक्टिवेट किए हैं, जो इसराइल के साथ कोऑर्डिनेशन की है, जो अमेरिका के साथ की है इन्होंने, जो ये नेटो और ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया के साथ कर रहे हैं, इस वक्त हाईएस्ट लेवल के ऊपर इंटेलिजेंस एपरेटस इन सारे मुल्कों का, ये जो क्वाड में चले गए हैं, ये 4 मुल्कों का जो एशिया पैसिफिक अलायंस इन्होंने बनाया, एशियन नेटो जिसे कहते हैं, तो वो सारे रिसोर्सेज उन वेस्टर्न पावर्स के अब इंडिया के डिस्पोजल पे है। सो दे आर कॉन्फिडेंट नाउ। तो अब होगा क्या, तो सिनारियो जो बिल्ड हो रहा है कि एक तरफ ये बीजेपी अपनी हुकूमतें बनाती चली जाएगी इंडिया के अंदर, उसको बनाने के लिए इनको वहां इमरजेंसीज डिक्लेयर करनी है, उसके लिए क्राइसिस खड़ा करना है, जो एक क्राइसिस खड़ा हो गया, ये टेलर मास्टर जो कत्ल हुआ है, ये मामला दबेगा नहीं। इसको बुनियाद बनाकर ये पूरे हिंदुस्तान में मदारिस पर हमले करेंगे, तलबा को इंटेरोगेट करेंगे, मदरसों के अंदर इस्लामी निसाब खत्म करेंगे, फिर मुसलमानों को प्रोवोक करेंगे, झड़पें होंगी, उसमें इनको मारा जाएगा। एक जानिब अग्निवीर भर्ती करना शुरू कर देंगे आर्मी में कि 6-6 महीने की ट्रेनिंग के बाद इनको वापस आप या आर्मी में रखें या उनको वापस भेज दें। सो वी आर हेडिंग इनटू द परफेक्ट स्टॉर्म एज दे सेड। किसी भी लम्हे इंडियंस बॉर्डर ब्रीच करेंगे पाकिस्तान में दाखिल होने के लिए, और ये आगाज होगा गज़वा हिंद का। और इसीलिए हम ये सेशन आज कर रहे हैं